Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. This is Sadia Arshad. I am astrologer, NLP trainer and a hypnotherapist. कैसे हैं जनाब आप सब? मुझे उम्मीद है बिल्कुल खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको हमेशा ऐसे ही अपने हिफ्ज़-ओ-मान में रखे। दुआ हमेशा ऐसे ही करते रहना चाहिए। क्या पता किस वक्त किस घड़ी किसकी दुआ कबूल हो जाए। मेरा ईमान ऐसा ही है। मैं उम्मीद करती हूँ आप सबका ईमान भी ऐसा ही होगा। आज हम जिस हफ्ते की बात करेंगे बहुत ही ख़ास हफ्ता है। उसकी वजह यह है कि एक तो इस हफ्ते में सूरज ग्रहण लगने वाला है, जिसका जिक्र मैंने आपसे कुछ अर्सा पहले किया था, जिस वक्त चांद ग्रहण लगा था। और ये सूरज ग्रहण जिसको हम कहते हैं ना कि सब कुछ तब्दील करेगा, क्योंकि एक तो सूरज ग्रहण है। सूरज ग्रहण भी जिस जगह पे है, यानी कि जिस समझने के सिचुएशन में आ रहा है, एक तो ये पाइसिस में होगा अकॉर्डिंग टू द वैदिक। और मैं आपको हमेशा कहती हूँ कि राहु केतु की एक्सेस के बगैर नहीं होता है। मैं सारी बातों को आज आपको डिटेल में एक्सप्लेन करूँगी। आपने बहुत गौर से समझना है, देखना है। आप सबकी बेहद मशकूर हमेशा की तरह कि आप मेरा साथ देते हैं, आप चैनल को सब्सक्राइब कर रहे होते हैं, वीडियोस को पसंद करते हैं, कमेंट्स के थ्रू अपनी जो एक प्यार मोहब्बत होता है उसका इजहार करते हैं। और इस एप्रिसिएशन के लिए बेहद मशकूर होती हूँ मैं। इसी तरह से करते रहा करें। और जब आप अपने प्यारों के साथ वीडियोस को शेयर कर रहे होते हैं तो उनकी भी मदद होती रहती है, ज़रूर किया करें। और जो लोग राब्ता करना चाह रहे होते हैं, स्टार्ट में उनके लिए एक छोटा सा मैसेज कि अब आप मुझसे जब राब्ता करना चाह रहे होते हैं, मुझसे अपॉइंटमेंट्स लेना चाह रहे होते हैं, तो जो नंबर है वो आपकी स्क्रीन पे आ रहा है। नंबर को मैं एक दफ़ा रिपीट भी कर देती हूँ, 0322844142। जो लोग पाकिस्तान में होते हैं वो इस नंबर को बिल्कुल एज इट इज़ डायल करेंगे। जो पाकिस्तान से बाहर होते हैं, दुनिया के किसी भी कोने में होते हैं, बिल्कुल मुझसे रब्ता कर सकते हैं। बिल्कुल आप ज़रूर रब्ता कर सकते हैं। आप लोग व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हैं, कॉल कर सकते हैं, हर तरह से आप मुझसे रब्ता कर सकते हैं। और नंबर सिर्फ इसलिए होता है कि आप यहाँ पे अपनी अपॉइंटमेंट्स बुक कर सकते हैं। अच्छा जी, अब चूँकि ये हफ्ता ज़रा इम्पॉर्टेंट है तो बात को मैं ज़रा बिल्कुल उस तरफ लेकर जाना चाह रही हूँ। इस हफ्ते में जैसे कि आपको मैंने बताया है कि 29 को ये ग्रहण लगने जा रहा है, सूरज ग्रहण होगा। और इसी तारीख को सैटर्न ने भी यहाँ पे आ जाना है। तो ये जब पाकिस्तान में तो खैर यहाँ समझ लीजिए कि एशियन साइड पे तो ये इतना विजिबल नहीं होगा ग्रहण, क्योंकि बहुत से प्लैनेट्स ने पाइसिस में आ जाना है, ऑलरेडी हैं यहाँ पे। पाइसिस में बहुत से प्लैनेट्स ऑलरेडी आ चुके हुए हैं। जब यहाँ पे सैटर्न भी आ गया, मून भी आ गया, इसी तारीख में आना है, तो ये आपके लिए एक कहते हैं ना, दुनिया आपके लिए चेंज हो रही है। दुनिया में बहुत सी तब्दीलियाँ आ रही हैं। दुनिया के हवाले से भी आज हम कुछ बात करेंगे, क्योंकि इसको हम कहते हैं कि एक ट्रांसफॉर्मेशन है। जब पाइसिस में ये ग्रहण लगेगा तो सूरज का मतलब क्या होता है? सूरज का मतलब होता है आपके घर का सरबराह। सन क्या होता है? सन बादशाह होता है, बादशाह सलामत। आप खुद बादशाह सलामत हों, उनके आजकल तो दौर बादशाह सलामत का नहीं है, लेकिन मुल्क के सरबराह हो, घर का सरबराह हो। और ये बेसिकली हमारी सोल से कनेक्टेड होता है। जिस तरह मून हमारे माइंड से कनेक्टेड होता है, ये हमारी रूह से, सोल से कनेक्टेड होता है। तो आपका सोचने का अंदाज़, समझने का अंदाज़, बहुत सी चीज़ें, या आप क्या महसूस करते हैं, किसके लिए महसूस करते हैं, आप क्या डिसीजन अपनी ज़िंदगी में लेते हैं, इस सब का कनेक्शन उससे है। एक तो ये सूरज से रिलेटेड हो गया, लेकिन हम सैटर्न जिसकी बात यहाँ पे करेंगे साथ साथ करेंगे, क्योंकि सारे प्लैनेट्स कहाँ आ रहे हैं? पाइसिस में। पाइसिस क्या होता है? सब ज़ोडिक साइन का एंड होता है, इख्तिताम होता है। यहाँ पे सैटर्न ने भी 2.5 साल रहना है। मैं दोनों चीज़ों को आज कंबाइन कर रही हूँ। उसकी वजह ये है कि इम्पॉर्टेंट है, बहुत इम्पॉर्टेंट है। यहाँ पे सब चीज़ें चेंज होने जा रही हैं। इसको हम कहते हैं ट्रांसफॉर्मेशन। जो अब तक आपने किया, जिस तरह से जितने भी आपका टाइम ज़िंदगी में अब तक गुजरा, यहाँ पे हर चीज़ का इख्तिताम है। आपके कर्म हो, आपने जो भी किया हो अब तक, जिस तरह से भी आप अपनी ज़िंदगी को लेकर चले हों, सब चीज़ का एंड होता है और इंसान को एक तरह से होश भी आती है। अब मैं ज़रा सादी ज़ुबान में आपको समझा रही हूँ, क्योंकि जब सैटर्न आ गया पाइसिस में, तो पाइसिस का लॉर्ड क्या होता है? जुपिटर। जुपिटर
جس کو ہم کہتے ہیں آپ کا گرو ہوتا ہے، آپ کا ٹیچر ہوتا ہے، آپ کے نالج ہوتی ہے، وزڈم ہوتا ہے، ریلیجن ہوتا ہے، اس کو بہت سی چیزوں سے ریلیٹ کیا جاتا ہے. یہاں پہ آپ اپنے آپ کو ایک جھنجھوڑتا بھی انسان، سمجھ بھی آتی ہے، آپ اپنے آپ کو ٹرانسفارمیشن میں بھی لے کر جاتے ہیں. اب ہر ایک کے ذائچے پہ نو ڈاؤٹ ڈیپینڈ کرتا ہے، لیکن ہم یہاں پہ چونکہ ایک جنرل ریڈنگ کی بات کر رہے ہوتے ہیں، جنرل آپ کو آگاہی دے رہے ہوتے، تو آپ نے اس کو انڈرسٹینڈ بھی کرنا ہے، کیونکہ یہ آپ کی لائف کو ایک طرح سے بہترین طریقے سے ٹرانسفارمیشن میں لے کر جائے گا. ہر ایک زوڈک سائن کی ہم علیحدہ علیحدہ بات کریں گے. سب سے پہلے تھوڑا سا اگر دنیا کے حوالے سے دیکھا جائے تو ہر ملک میں آپ ایک بہت بڑا چینج دیکھیں گے. اب اس کو ہم ریولوشنری بھی چینج کہتے ہیں، لیکن یہاں پہ جس طرح اگر فرض کیجئے بڑے بڑے ملک ہوتے ہیں، ان کے سربراہ کی بات ہم کر رہے ہوتے ہیں، تو ہر ملک کا سربراہ اپنی عوام و ناس کے بارے میں کوئی نہ کوئی سوچ بچار کرے گا، اور اگر نہیں کرتا یا وہاں پہ نئے نئے مطلب ریولوشنری چینجز کو نہیں لے کر آتا، تو یہاں پہ ذرا خطرہ ہوتا ہے. اس ملک کے سربراہ کے لیے بھی خطرہ ہوتا ہے، کیونکہ عوام کے اندر کوئی بھی چینج چیزیں، نالج چیزیں، معاملات آتی ہیں. پھر یہاں پہ آپ خاص طور پہ جس طرح اگر ہم پاکستان کے حوالے سے دیکھیں یا کسی بھی ملک کے حوالے سے دیکھیں، تو میں آفات کی بات تو ہے ذرا کرتے ہوئے انسان ڈرتا بھی ہے، لیکن چونکہ ہم یہاں پہ پریڈکشن دے رہے ہوتے ہیں یا آگاہی دے رہے ہوتے ہیں، اس کو یوں کہہ لیجیے کاسمک چینج یہاں پہ آ رہا ہوتا ہے، تو کہیں نہ کہیں پانی سے ریلیٹڈ کچھ اس طرح کے معاملات اور کچھ اس طرح کی چینجز بالکل آئیں گی. اور یہ نہیں ہوتا کہ فوراً اس طرح کے چینجز آتے ہیں. جب بھی کوئی گرہن لگتا ہے، اس سے کچھ عرصہ پہلے آپ اس طرح کے چینجز کو محسوس کرنا شروع کر دیتے ہیں، اور کافی عرصے تک اس کے چینجز یا اس کے آثار یا اس کی جو شدت ہوتی ہے وہ آتی رہتی ہے، چاہے کہیں پہ گرہن نظر آئے یا نہ آئے. اس کے ٹائمنگز کیا میں بالکل ابھی آپ کو بتاؤں گی، پاکستان میں کس وقت لگے گا بالکل ابھی آپ کو بتاتی، لیکن میں آپ کو صرف اس کی شدت، اس کے امپیکٹس بتا رہی ہوں کہ کس طرح سے ہماری زندگیوں پر، ہمارے اوپر اثر انداز ہوتا ہے. اب کچھ لوگ اس کے بارے میں بہت ڈراتے بھی ہیں کہ ہو پتہ نہیں کیا ہو جائے گا، کس طرح ہو جائے گا. ہر ایک کے اوپر گرہن کے اثرات یا چیزیں اس طرح سے نہیں آتی، ڈیپینڈ کر رہا ہوتا ہے کہ آپ کے ذائچے میں سورج کی کیا پوزیشن ہے. جس وقت آپ پیدا ہوئے تھے اس وقت میں سن آپ کے برتھ چارٹ میں کہاں پہ تھا. سورج کی پوزیشن بہت اچھی تھی، فار ایگزامپل سن انٹو لیو ایک مثال، سن انٹو ایریز، تو یہاں پہ آپ کے لیے بہت اچھی چیزیں بھی آتی ہیں. آپ کی سچویشن لائف میں ایک دم سے ہٹ جاتی ہے، آپ کو کوئی عہدہ، چیزیں، سربراہی بالکل ملتی ہے نا بھی امیزنگ بات. لیکن اگر سورج آپ کی ذائچے میں پیدائش کے وقت میں اچھی پوزیشن نہیں رکھتا تھا، تو یہاں پہ تھوڑا سا آپ کو احتیاط کرنی ہوتی ہے. یہ صدقات وغیرہ بالکل دیا کریں، صدقات حسب توفیق دے دیا کریں، ضرورت سے زیادہ بھی اگر آپ دے دیں گے تو صدقہ دینے میں کوئی حرج نہیں ہوتا ہے. صدقہ کھل کے دیا کریں، صدقات کھل کے دیا کریں. پھر بات آ جاتی ہے کہ آپ اپنے ارد گرد میں جب اپنے معاملات کو آپ دیکھ رہے ہوں گے یا آپ سمجھ رہے ہوں گے، پرکھ رہے ہوں گے، تو وہاں پہ آپ تھوڑا سا انڈرسٹینڈ کریں گے اپنے ارد گرد کے سچویشن میں، والد کی طرف یا والدین کی طرف، اسپیشلی بچوں کو یا جو بھی آپ کی ایج ہے، مگر اپنے پیرنٹس کی طرف، والد کی طرف ذمہ داریاں یا آپ کو ان کی طرف رسپانسبلٹیز یا تھوڑی سی صحت کے مسائل یہاں پہ آپ کو محسوس ہو سکتے، کیونکہ اس وقت آپ کے اوپر ذمہ داری کسی نہ کسی صورت میں آئے گی. اب آ جاتے ہیں کہ یہ پاکستان میں یا ایشین سائڈ پہ تو ہے ویزیبل نہیں ہے. نظر جو آئے گا تقریباً یورپ کی سائڈ پہ ہے، نارتھ ویسٹ افریقہ کی سائڈ پہ ہے، نارتھ امریکہ کی سائڈ ہے، نارتھ ساؤتھ امریکہ کی سائڈ پہ ہے، اٹلانٹک کی سائڈ پہ ہے. پاکستان میں جو لگنے جا رہا ہے، یا دو اٹس ناٹ ویزیبل، لیکن ظاہر ہے کہ اس کا جو سٹارٹ ہونے کا ٹائم ہے 1:50 پہ یہ سٹارٹ ہوگا. میکسیمم جو اس کا ٹائم ہوگا ہے یہ دوپہر کے ٹائم پہ ہی 3:47 پہ ہوگا، اور یہ اس کا اختتام کا جو ٹائم ہے 5:43 پہ ہوگا. یہ تو میں نے آپ کو اس کے ٹائمنگز بتا دیے ہیں.